अफ्तार हिंदुस्तान की में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक यूनिवर्सिटी सोलापुर में शुरू की जा रही है, उसके मुख्य संचालक हमारे साथ मौजूद है। हम उनसे बात करते हैं कि सर ये यूनिवर्सिटी खोलने का मकसद क्या है और इसके क्या तरीका रहेगा और 3 तारीख को इसकी पहली शुरुआत कैसी रही। देखिए, मुस्लिम अल्पसंख्यक पूरे हिंदुस्तान में, बल्कि हिंदुस्तान की हर रियासत में तकरीबन अजला में बड़ी तादाद में मौजूद है। अल्पसंख्यकों में अगर हम देखें, जैन, क्रिश्चियन, बौद्ध, सिख, अकलियत में रहने के बावजूद इन्होंने अपने बड़े तालीमी इदारे बनाए हैं। उसके मुकाबिल में हम लोग तादाद में ज्यादा रहने के बावजूद हमारे तालीमी इदारे नहीं हैं, बल्कि इस जानिब जो हमारे सीनियर्स ने, अकाबरीन ने तवज्जो दी, उसके बाद एक बहुत बड़ा गैप आया। हम तालीमी इदारे नहीं बना सके और न इसके ताल्लुक से कोई पहल हुई, जबकि इन गुज़िश्ता 25-30 सालों में बड़ी तादाद में या बड़े पैमाने पर और बहुत स्पीड और रफ्तार से दुनिया बदल रही है, बदल चुकी है। हम इस बदलती दुनिया में अपने आप को क्वालिटी एजुकेशन के जरिए ही तैयार कर सकते हैं। अगर हमें किसी भी सेक्टर में जाना है तो जाहिर सी बात है, हमारा जो स्कूलिंग है, प्राइमरी एजुकेशन है, वो बेहतर होना चाहिए। प्राइमरी एजुकेशन से मुराद सिर्फ हम लोग बच्चे को ले जाएंगे और एक 5-10 हज़ार स्क्वायर फीट के स्कूल में दाखिल करेंगे, वहां वो दुनिया के और तालीम के जदीद तकाज़ों से अगर पीछे रहेगा तो वो आने वाले कल में सरवाइव नहीं कर पाएगा अपने आप। वो आला डिग्री नहीं ले पाएगा, वो अच्छा बोल नहीं पाएगा, उसकी सेहत जो है हेल्दी नहीं रहेगी। जबकि आज जो स्कूल बन रहे हैं, बल्कि बड़ी बड़ी कारपोरेट कंपनियां भी जो अपने स्कूल शुरू कर रही हैं। स्कूल में मैदान होना चाहिए, स्कूल में स्विमिंग पूल होना चाहिए, स्कूल में जो बेसिक खेल है, जो बच्चे जिससे मानूस हैं, ऐसे खेलों के लिए जगह होनी चाहिए। क्रिकेट का टर्फ होना चाहिए, अच्छा सा गार्डन होना चाहिए, चाइल्ड फ्रेंडली एलिमेंट्स होना चाहिए और नेचुरल सनलाइट में बच्चे बैठकर पढ़ सके, इस तरह का एनवायरनमेंट होना चाहिए। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में गवर्नमेंट ने नए तालीमी इदारों के लिए बहुत सी आसानियां पैदा की हैं। इसीलिए अगर हम देखें, पिछले 10-15 सालों में बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटी शुरू हो चुकी हैं। और यूनिवर्सिटी बनाना इसलिए भी जरूरी है, हम अपनी कम्युनिटी को एक ऐसा माहौल दे सके जहां पर वो अपने कल्चर की हिफाजत के साथ और उसके दीन के तकाज़ों को मलहूज रखते हुए अपनी तालीम पूरी कर सके। वरना बहुत सारे लोग आज भी अपनी बच्चियों को जो है वो 10वीं तक पढ़ाते हैं, 12वीं तक पढ़ाते हैं, आगे वो उनके लिए कोई ऐसा सिस्टम नहीं होता जहां पर उनकी बच्ची हिजाब में जाकर पढ़ाई कर सके, जहां पर उनकी बच्ची जो है अपने आप को सेफ महसूस कर सके, अपने कल्चर की नुमाइंदगी कर सके। ऐसे इदारों का बड़े पैमाने पे फुकदान। तो हमने ये तय किया है, हमारे साथियों ने, हमने, कि शहर शोलापुर चूंकि एक मुस्लिम अक्सरियत का इलाका है, यहाँ भी जो है अच्छे तालीमी इदारों की कमी है। इस कमी को पूरा करने के लिए और पूरे महाराष्ट्र को मद्देनजर रखकर हमने एक पायलट प्रोजेक्ट हाथ में लिया है। इंशाअल्लाह इमाम गजाली इंग्लिश स्कूल से इसकी शुरुआत होगी, फिर आगे स्टेप बाय स्टेप जो है इदारे बनते जाएंगे। स्क्वायर फीट में ये यूनिवर्सिटी, ये स्क्वायर फीट तो नहीं, तकरीबन 50 एकड़ में ये है। तकरीबन 50 एकड़, मतलब अगर हम स्क्वायर फीट में कैलकुलेशन करें तो लाखों में जाता है। तकरीबन 50 एकड़ जमीन इसके लिए जो है खास तौर पे मुख्तस की गई है। और हम पूरा इसका बेसिक जो स्ट्रक्चर है, हुकूमत की परमिशन से लेकर रेवेन्यू डिपार्टमेंट, लैंड डिपार्टमेंट से लेकर तमाम परमिशंस के वगैरह तमाम जो मामलात है, इसको हम बहुत शफाफियत के साथ और बहुत ही आइडियल तरीके से करने की प्लानिंग हम लोग कर चुके हैं, बल्कि उस पर अमल पैरा भी हैं। उसी सिलसिले में इस एशियन माइनॉरिटीज यूनिवर्सिटी के संग बुनियाद के मौके पर शहर शोलापुर में एक तालीमी कॉन्फ्रेंस रखी गई है। तकरीबन 4 सेशन में ये तालीमी कॉन्फ्रेंस होगी, जिसमें मुसलमानों के तालीमी इदारों के ताल्लुक से खुलकर बात होगी, उनके क़याम और मसाइल और उसके हल के ताल्लुक से बात होगी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे बात होगी, बच्चों के ड्रॉप आउट्स पे और चाइल्ड लेबर पे बात होगी।
اور تعلیمی پروسیس میں ماں باپ کی، سماج کی اور اساتذہ کی کیا ذمہ داریاں ہیں، اس پر بات ہوگی. اور ملک بھر سے بڑے بڑے جو اوریٹر ہیں، بڑے جو اکابرین ہیں جنہوں نے تعلیم کے میدان میں کام کیا ہے، وہ تمام ایسی چنندہ شخصیات اس موقع پر تشریف لا رہی ہیں. خاص طور پر یونیورسٹیز کے چانسلر، وائس چانسلر اور فارمر یا ایکس چانسلر وغیرہ تشریف لا رہے ہیں. یہ تعمیری کام کا اکانومیکل کیسا بیس رہے گا، کہ کس طریقے سے؟ دیکھیے، یہ یونیورسٹی جہاں پر بنے گی وہاں پر ایکچوئل 100 ایکڑ زمین ایکوائر کی گئی ہے. 50 ایکڑ پر ایجوکیشنل کیمپس بنے گا، یونیورسٹی بنے گی، اور 50 ایکڑ زمین پر ریزیڈینشل علاقہ بنے گا. اور اس کا جو بھی پروفٹ ہوگا وہ ہم یونیورسٹی بنانے میں لگائیں گے. یہ ہم ڈنکے کی چوٹ پر بات کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، اور ہمارا پلان بھی یہی ہے کہ اس کا تمام جو بھی پیسہ آئے گا وہ ہم اس یونیورسٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے لگائیں گے. جبکہ اس کے پروفٹ اور یہ یونیورسٹی بنانے کے لیے جو روپیہ درکار ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن ہم اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ یونیورسٹی کا جو اسٹرکچر ہے، جو بیس ہے، جیسا وال کمپاؤنڈ ہے، اس کے انٹرنل راستے ہیں، اس کا ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ ہے، بلڈنگ ہے، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ بنیادی چیزیں ہم بہت آسانی سے کر پائیں گے انشاءاللہ. جیسے گورنمنٹ کا فنڈز لگیں گے یا پھر یہ لوگوں کے تعاون سے یہ تعمیر ہوگی؟ یہ دیکھیے، فنڈز کے تعلق سے ہمارا جو کاز ہے وہ نوبل کاز ہے. اس تعلق سے ہم جو بھی CSR ہے یا جو ڈونرز ہیں انہیں بھی ہم لوگ اپنے ہمارا پروجیکٹ بتائیں گے، ان سے اپروچ ہو کر فنڈ کے تعلق سے کوششیں کریں گے. ہم لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ اس یونیورسٹی کے تعلق سے، یا اس یونیورسٹی کو کامیاب بنانے کے لیے ان کی کوئی مدد وغیرہ آپ کو کچھ؟ دیکھیے، یونیورسٹی کو کامیاب بنانے کے لیے عام لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ اس پروجیکٹ کے تعلق سے دعا کریں، اور سوشل میڈیا کے ذریعے جو بھی ہمارے کام ہیں وہ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ اس طرح کے مقصد لے کر دوسرے شہروں سے بھی لوگ اٹھیں، آگے آئے. کہیں کوئی ایک اچھا مثالی اسکول بنے، کہیں کوئی لائبریری بنے، کہیں کوئی کالج بنے، کہیں کوئی ہاسٹل بنے، یا اس طرح جس طرح شولاپور میں کام ہو رہا ہے ایسا کوئی ایک گروپ آگے آ کر وہ بھی جو ہے اس طرز پہ کوئی نیا پروجیکٹ لے کر آئے، کوئی یونیورسٹی بنائے. عام لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ تعلیم کو اپنی فرسٹ پریورٹی بنائیں. تعلیم کے موضوع پر بات ہونی چاہیے، تعلیم کے موضوع پر عمل ہونا چاہیے، اور تعلیم کے موضوع کو لے کر ہم سب کو سنجیدہ ہونا چاہیے. اس یونیورسٹی بنانے کے لیے کوئی کمیٹی بنائی گئی؟ اس میں یونیورسٹی کا کام چونکہ پھیلا ہوا ہے، کئی سمتوں میں پھیلا ہوا ہے، جس طرح ٹیکنیکل چیزیں ہیں، اور پھر گورنمنٹ کرسپونڈنس ہے، اکیڈمکس ہیں، یہ تمام ٹیم ہمارے پاس موجود ہے جو سالوں سال سے ہم لوگ ایک دوسرے کے مزاج سے واقف ہیں، ایک دوسرے کے کام سے واقف ہیں. لیگل سائیڈ ہے، تو تمام ٹیم ہمارے پاس موجود ہے، اور کہیں کوئی ہمیں دقت آتی ہے تو ہم اس لائن کے ایکسپرٹ سے رابطہ کر کے رائے مشورہ لے کر آگے بڑھتے ہیں. 3 تاریخ کی جو پروگرام ہے تو کس طریقے سے رہے گا؟ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ دن بھر کا پروگرام رہے گا، تو اس پہ آپ کو کن کن لوگوں کو آپ بلا رہے ہیں؟ دیکھیے، ایک سب میں اہم بڑا جو نام ہے وہ پدم شری ڈاکٹر ظہیر قاضی کا ہے، جو فی الوقت انجمن اسلام ایک بہت بڑا ادارہ ہے. پھر اس کے بعد بدر کے عبد القدیر صاحب ہیں. پھر مولانا آزاد یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر عین الحسن صاحب ہیں. سمیر صدیقی IAS کوچنگ میں ایک بڑا نام ہے، اور مبارک کاپڑی موٹیویشنل اسپیکر ہیں، بلکہ تعلیم پہ بہت گہری نظر ہے مبارک کاپڑی صاحب. اور ڈاکٹر سعود عالم قاسمی بہت اچھے مقرر ہیں، کئی کتابوں کے خالق ہیں. اور ایسے بڑے نام ہیں جو دلی سے، راجستھان سے، ممبئی سے، کرناٹکا سے، دلی سے تشریف لا رہے ہیں. آخری سوال یہ ہے کہ اس یونیورسٹی میں صرف مسلم اسٹوڈنٹس کو ہی الاؤڈ رہے گا یا پھر کوئی بھی کاسٹ کے اسٹوڈنٹ؟ دیکھیے، ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں ایڈمیشن کا جو پروسیس ہے وہ پرٹیکولر کسی کاسٹ کے لیے نہیں ہے. ہم کام جو ہے وہ بتایا کہ مسلم یونیورسٹی، جی، تو اس حساب سے کام جو ہے ہم لوگ ہماری کمیونٹی کے ایجوکیشنل ریولوشن کے لیے کر رہے ہیں، اور ایڈمیشن تو سبھی کے لیے رہے گا جو وہاں پڑھنا چاہے گا. جس طرح اگر ہمارا لا کالج ہے، وہاں پر اگر کوئی دوسری کمیونٹی کا بچہ ایڈمیشن لیتا ہے، آتا ہے، پڑھتا ہے، تو یہ ہمارے لیے اچھی بات. لیکن
जो सिस्टम है, अगर आपको माइनॉरिटी स्टेटस मिलता है तो उसका कोटा होता है मखसूस के यहाँ पर जैन माइनॉरिटी का कॉलेज है तो 50% जो है जैन बच्चे रहेंगे, मुस्लिम माइनॉरिटी है तो 50% मुस्लिम बच्चे रहेंगे, 50% अदर कम्युनिटी के रहेंगे। तो जो भी गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं उससे हटकर हम कुछ नहीं करेंगे। गवर्नमेंट का जो फ्रेमवर्क है एजुकेशन को लेकर, एजुकेशन के क्राइटेरिया को, सिस्टम को लेकर, उसी सिस्टम में रहकर काम करें। अदर यूनिवर्सिटी में जो फैसिलिटीज मिलती है, जो इसकी मतलब स्कॉलरशिप रहती है, उस तरीके से आपके यूनिवर्सिटी में भी वो कुछ देखिए, सुविधाएं? अभी तो बुनियाद से हम लोग निकले हैं, हमने पहला कदम बढ़ाया है। जिस तरह से आगे आगे ये कारवां बढ़ेगा और ये चीज पूरी तरह से जब अमल में आएगी, स्कॉलरशिप का मामला हो, टैलेंट स्टूडेंट की किफालत का मामला हो, पुअर स्टूडेंट की किफालत का मामला हो, उनके गाइडेंस का, उनकी काउंसलिंग का मामला हो, ये तमाम चीजें जो है जिस तरह जैसे हालात आते जाएंगे और जो स्टैंडर्ड नॉर्म्स हैं उस हिसाब से काम चलेगा। तो इसी तरीके से इन्होंने बताया कि 3 नवंबर को सोलापुर में मुस्लिम यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह होने जा रहा है, उसके पहले काम की शुरुआत हो रही है। तो सभी से अपील कर रहे हैं कि 3 नवंबर को सोलापुर पहुंचे।